बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना नाज़ीम। आज सरबराह तहरीक इंसाफ इमरान खान की कॉल पर मुल्क भर में एहतजाजी रैलियां, इंतहाबी रैलियां निकाली गई। KPK नंबर 1 रहा, पंजाब दूसरे नंबर पर, सिंध तीसरे नंबर पर और बलोचिस्तान चौथे नंबर पर। पुलिस, मुजाहिरीन, पुलिस और इंतहाबी मुहिम चलाने वालों की आंख मचोली का सिलसिला भी जारी रहा। लेकिन एक चीज बड़ी क्लियर और वाज़े हो गई कि कोई एक ऐसा हलका नहीं था, कोई एक ऐसा चौक बाजार नहीं था, कोई एक गली मोहल्ला ऐसा नहीं था जहां से तहरीक इंसाफ के कारकुन इस रैली में शिरकत के लिए ना निकले हों। हमारे पास आने वाली तस्वीर, वीडियोस और आने वाले और दीगर मामलात में अगर देखा जाए तो इस वक्त मुल्क भर में हर जगह चौक चौराहों पर रैलियां निकली। कई जगह पर पुलिस और तहरीक इंसाफ के कारकुनों में झड़पें भी हुई, बहुत सी गिरफ्तारियां भी हुई। जिस तरह साबिक गवर्नर पंजाब मियां अजहर साहब को लाहौर से गिरफ्तार किया गया। मियां अजहर की गिरफ्तारी और उसके बाद उसे गिरफ्तार करके ले जाया गया, बाद अज़ा उन्हें रहा भी कर दिया गया, छोड़ भी दिया गया। इसी तरह और भी बहुत सी जगहों पर यह सारा कुछ हुआ। लेकिन जो चीज़ें चल रही हैं, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जो मामला चल रहे हैं, उसके बाद तो हम यही कह सकते हैं कि पुरअमन इंतखाबात के लिए सब सियासी जमातों को एक होना होगा। तहरीक इंसाफ ने अपनी ताकत का मुजाहरा कर दिया है, तहरीक इंसाफ ने अपनी ताकत दिखा दी है, तहरीक इंसाफ ने अपने कारकुनों को साबित कर दिया है कि आप बिल्कुल एक्टिव हैं और बड़े मैदान में निकलने के लिए तैयार हैं। दूसरी तरफ आज सियालकोट में मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा जलसा, कराची में जमात इस्लामी का बड़ा जलसा, पिंडी में बिलावल भुट्टो जरदारी का जलसा। चूंकि इतवार का दिन है और इतवार के दिन में हर जगह पर बड़े बड़े जलसे मुनाकद हो रहे हैं। लेकिन इसमें इस इलेक्शन के हवाले से एक नई चीज जो सामने आई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शदीद हदशात का इजहार कर दिया है इलेक्शन की कमीशन की तरफ से नई ऐप के हवाले से। और पहली दफा यह हुआ है और यह बड़ी मैं समझता हूं कि खौफनाक सी बात भी हो सकती है कि बड़ा मामला किसी और तरफ भी जा सकते हैं कि पीपल्स पार्टी जैसी जमात जब वक्त से पहले, इलेक्शन से पहले ही इलेक्शन रिजल्ट के हवाले से खदशात का इजहार कर दे तो उसका मतलब है कि मामला किसी और तरफ जा रहा है। इलेक्शन कितने मुतनाज़ा है, कितने मुतनाज़ा नहीं, इसका फैसला तो 8 फरवरी की रात को इलेक्शन रिजल्ट आने के बाद होगा। लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से आइंदा इंतखाबात के लिए रिजल्ट सिस्टम पर तहफ़्फ़ुज़ात के बाद बाकायदा कई हलके ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि हमें वक्त से पहले इन तमाम चीज़ों को दुरुस्त कर लेना चाहिए। ऐसा ना हो कि पीपल्स पार्टी के साथ दीगर सियासी जमातें भी इस पर शदीद रद्द-ए-अमल दें, तो जिसके बाद इन इंतखाबात का मुनसिफाना होना इंतहाई खराब हो जाए। अब आपको एक बड़ी खबर दे रहा हूं। बड़ी खबर यह है कि इस्लामाबाद के अंदर बड़ी हलचल चल रही है और इस्लामाबाद के अंदर होने वाली इस बड़ी हलचल में बड़े अहम तरीन फैसले होने जा रहे हैं। मेरे पास अहम तरीन जराए से यह खबर मौजूद है कि इस्लामाबाद के अंदर जो बड़ी हलचल चल रही है, इसके हवाले से बहुत से लोगों का यह कहना है कि 3, 4, 5 और 6, बल्कि 3, 4 और 6, 5 तारीख को उसमें से निकाल रहे हैं
3, 4 اور 6 یہ ایسے دن ہیں، ایسی تاریخیں ہیں فروری کی کہ ان تاریخوں میں کوئی ایسی انہونی ہو سکتی ہے، کوئی ایسا بڑا فیصلہ آ سکتا ہے یا کوئی ایسا بڑا ڈیسیژن ہو سکتا ہے جس کے بعد پاکستان کے اندر سیاست کا رخ تبدیل ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے، جس طرح تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی ہمشیرہ نے، بہن نے، علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ عمران خان کو سزا دینے کا پروگرام ہے۔ کچھ لوگوں کا اس سے ہٹ کے کچھ اور خیال ہے اور کچھ لوگ کسی اور طرف اشارہ کر رہے ہیں، لیکن تمام کی تمام سیاسی جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ 8 فروری سے پہلے کچھ ہو سکتا ہے، جبکہ میرے پاس جو اپنے پاس خبر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب پراپوگنڈا ہے، اور شاید اس پراپوگنڈے کو کسی ایک سیاسی جماعت کو، اس کے ووٹ بینک کو متاثر کرنے کے لیے یہ ساری گیم چلی جا رہی ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر الیکشن کی جو صورتحال ہے، الیکشن کی اس صورتحال میں جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ بالکل واضح ہیں۔ پیپلز پارٹی کسی صورت ہار ماننے کے لیے تیار نہیں۔ مسلم لیگ نون بھی اب یہ بات کہنا شروع ہو گئی ہے کہ اگر ہمیں اکثریت نہ ملی تو ہم حکومت کی بجائے اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ جب یہ لفظ شروع ہو جائے تو اس کا مطلب بڑے کلیئر اور واضح ہوتا ہے کہ کچھ انہیں نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ مختلف لوگوں کے سروے، مختلف لوگوں کی رپورٹس اور مختلف افراد کی طرف سے کیے گئے تجزیات کے بعد یہ چیز سامنے آئی ہے کہ پاکستان کی سیاست میں مائنس تحریک انصاف فارمولہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، یعنی مائنس تحریک انصاف فارمولہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ اسی لیے آج کے دن تحریک انصاف کے سربراہ کی طرف ہدایت کے مطابق جو جلوس، جلسے اور دیگر چیزیں کی گئیں وہ یہی تاثر دینے کے لیے تھی کہ اگر مائنس پی ٹی آئی کچھ کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر عوام اسے سخت طریقے سے نہ صرف مسترد کر دیں گے بلکہ عوام کی طرف سے اس پر سخت رد عمل آ سکتا ہے۔ ایک تحریک استحکام پاکستان کی بڑی اہم ترین شخصیات نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہاں تک کہا ہے کہ یہ بات تو کلیئر ہو رہی ہے کہ پاکستان میں آزاد امیدواروں کی ایک بڑی کھیپ، لفظ کھیپ استعمال کیا انہوں نے، کہ بڑی کھیپ الیکشن میں کامیاب ہونے جا رہی ہے، اور جب یہ الیکشن میں ایک بڑی تعداد میں لوگ کامیاب ہوں گے جن کا تعلق آزاد ہوگا، حمایت ان کو تحریک انصاف کی ہوگی، تو اس کے بعد پھر ان میں سے چند تو ٹوٹ سکتے ہیں لیکن اکثریت جو ہے وہ اپنا فیصلہ قائم رکھے گی، کیونکہ اس موجودہ حالات میں، سخت ترین ماحول میں جو الیکشن لڑ سکتا ہے، کھڑا رہ سکتا ہے، الیکشن جیت سکتا ہے، پھر وہ اپنی وفاداری بھی قائم رکھے گا۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے، اگلے ویلاگ میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔